बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशम का सबक नंबर 3 रवादारी की मश्क शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें और नसरी तहारीर में इम्तियाज़ कर सकें। नज़म व नसर को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें। इमला को सेहत और रफ्तार के साथ तहरीर कर सकें और जुमले बना सकें। प्यारे बच्चों, मश्क शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवालात पूछना चाहूँगी। रवादारी से क्या मुराद है? जी, रवादारी का मतलब है बर्दाश्त करना। और किस मुल्क का वफ़द नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया? आपने सबक की बुलंदखानी की, उसमें हमने पढ़ा था कि नजरान का मसीहियों का वफ़द जो है वो नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ था। प्यारे बच्चों, मश्क में सबसे पहली सरगर्मी है हमारे पास पढ़ें और समझें। उसमें सबक के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब लिखें। सबसे पहले दिया गया है हमारे पास पहला सवाल है, रवादारी से क्या मुराद है? जवाब है, रवादारी के मानी बर्दाश्त करना और लिहाज करना के हैं। दूसरों की राय या मज़हब से इख्तलाफ के बावजूद उसका एहतराम करना और उन्हें अपनी राय या मज़हब के मानने पर मजबूर ना करना रवादारी कहलाता है। प्यारे बच्चों, हमारा दूसरा सवाल है, नजरान के वफ़द से नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सलूक किया? जवाब है, आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़द को मस्जिद में ठहराया और उन्हें अपने मज़हब के मुताबिक इबादत करने पर रोक टोक भी नहीं की। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम की दावत दी जो उन्होंने कबूल ना की, लेकिन आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम कबूल करने पर बिल्कुल मजबूर ना किया। प्यारे बच्चों, हमारा अगला सवाल है, ताइफ के लोगों ने नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसा सलूक किया? जवाब है, ताइफ के लोगों ने आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए, यहाँ तक कि आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते खून से भर गए। हमारा अगला सवाल है, खुलफाए राशिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के दौर में गैर मुसलमानों के साथ कैसा बर्ताव किया गया? खुलफाए राशिदीन के दौर में तमाम मज़ाहब के लोगों को न सिर्फ़ अपने तरीक़े के मुताबिक इबादत करने की पूरी आज़ादी थी, बल्कि उनकी इबादत गाहों की हिफाजत का भी ख़ास ख्याल रखा जाता था। हमारा अगला सवाल है, इस्लाम हमें रवादारी के हवाले से क्या तालीम देता है? जवाब है, इस्लाम एक आलमगीर दीन है जो तमाम इंसानियत और कौम की फलाह चाहता है। तो प्यारे बच्चों, हमारी अगली सरगर्मी है सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाएं। हमारे पास कुछ फ़िक्रात दिए गए हैं, कुछ जुमले दिए गए हैं। ये जुमले हमारी सबक की इबारत में से लिए गए हैं। हर जुमले के लिए 4 हमारे पास ऑप्शन है, उसमें से दुरुस्त जवाब जो है वो हमने देखना है कि कौन सा दुरुस्त जवाब है। हमारे पास पहला जुमला है, नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नजरान से वफ़द आया। ऑप्शन है ईसाइयों का, यहूदियों का, काफरों का या मुशरिकों का। दुरुस्त जवाब है ईसाइयों का। दूसरे नंबर पर देखेंगे हम, नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़द को ठहराया घर में, मस्जिद में, सराय में या खैमे में? दुरुस्त जवाब है मस्जिद में। आगे देखेंगे हम, रवादारी के मानी हैं। ऑप्शन है हमारे पास गुस्से होना, दुख देना, बर्दाश्त करना या छीन लेना। तो
تو درست جواب ہے برداشت کرنا۔ دال پر ہم دیکھیں گے ہمارے پاس جملہ دیا گیا ہے، عیسائیوں کے وفد میں شامل تھے ان کے آپشن ہے ہمارے پاس سماجی رہنما، سیاسی رہنما، مذہبی رہنما یا تجارتی رہنما۔ تو عبارت کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو درست جواب ہے مذہبی رہنما۔ ہے پر ہمارے پاس جملہ ہے رواداری سے معاشرہ رہتا ہے، آپشن ہے ہمارے پاس پرامن، خوشحال، محفوظ یا بااصول۔ درست جواب ہے پرامن۔ واو پر ہمیں جملہ دیا گیا ہے، شیب ابی طالب میں خاندان سمیت نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو محصور رکھا گیا، 1 سال، 2 سال، 3 سال یا 5 سال۔ تو درست جواب کیا ہے؟ 3 سال۔ زے پر ہمیں جو جملہ دیا گیا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے، ایک مرتبہ ایک غیر مسلم بوڑھے کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھا۔ آپشن میں ہمارے پاس جو نام دیے گئے ہیں وہ ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ تو سبق میں ہم نے پڑھا تھا، تو درست جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ ہے پر ہمیں جو جملہ دیا گیا ہے وہ ہے رواداری سے انسان میں جذبہ پیدا ہوتا ہے، صبر کا، تحمل کا، صبر و تحمل اور برداشت کا یا مدد کا۔ تو پیارے بچوں درست جواب ہے صبر و تحمل اور برداشت کا۔ نمبر 3 پر جو سرگرمی دی گئی ہے وہ ہے درست لفظ لگا کر خالی جگہیں پر کریں۔ یہ جملے ہمارے سبق میں سے لیے گئے ہیں، یہاں پر ہم نے درست جملہ لگا کر جملے کو مکمل کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے ہمارے پاس جو جملہ دیا گیا ہے وہ ہے اسلام کا پیغام دوسروں تک پہنچانا ہر ڈیش کی ذمہ داری ہے۔ درست جواب کیا آئے گا؟ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ بے پر جو جملہ دیا گیا ہے وہ ہے ہمارا ملک ڈیش ایک اسلامی ملک ہے، تو ہمارا ملک پاکستان، تو ڈیش میں خالی جگہ میں کیا آئے گا؟ پاکستان۔ ہمارا ملک پاکستان ایک اسلامی ملک ہے۔ جیم پر جو جملہ دیا گیا ہے وہ ہے رواداری سے انسان میں صبر و تحمل اور ڈیش کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، خالی جگہ میں ہم لکھیں گے برداشت۔ تو جملہ کس طرح سے ہم ترتیب دیں گے؟ رواداری سے انسان میں صبر و تحمل اور برداشت کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ دال پر جو جملہ دیا گیا ہے وہ ہے رواداری سے معاشرہ ڈیش رہتا ہے، خالی جگہ میں لفظ آئے گا پرامن، یعنی رواداری سے معاشرہ پرامن رہتا ہے۔ دوسروں کی خاطر اپنے عقیدے میں ڈیش کی ہرگز اجازت نہیں، دوسروں کی خاطر اپنے عقیدے میں کمی بیشی کی ہرگز اجازت نہیں۔ پیارے بچوں ہماری اگلی سرگرمی ہے درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں۔ کچھ الفاظ ہمیں دیے گئے ہیں، ان سے ہم نے مفرد اور مرکب جملے بنانے ہیں۔ ہم مفرد جملہ بھی بنا سکتے ہیں، ہم مرکب جملہ بھی بنا سکتے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں جملے بنائیں۔ کس طرح سے ہم بنائیں گے؟ سب سے پہلے ہمیں دیا گیا ہے لفظ رواداری۔ رواداری کا جملہ ہم بنائیں گے، ہمارا مذہب اسلام ہمیں رواداری کا سبق دیتا ہے۔ دوسرا لفظ ہمیں جو دیا گیا ہے وہ ہے نمونہ۔ نمونہ کا جملہ ہم بنائیں گے، ہمارے پیارے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی حیات طیبہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اگلا جو لفظ ہمیں دیا گیا ہے وہ ہے محصور۔ محصور کا جملہ ہم بنائیں گے، اہل قریش شیب ابی طالب میں 3 سال تک محصور رہے۔ اگلا لفظ جو ہمیں دیا گیا ہے، اگلا لفظ جو ہمیں دیا گیا ہے جملہ بنانے کے لیے وہ ہے صبر و تحمل۔ تو صبر و تحمل کا جملہ کچھ اس طرح سے ہم بنا سکتے ہیں، صبر و تحمل ایک قابل تقلید خوبی ہے، یعنی کہ ہم اس پر خود بھی عمل کر سکتے ہیں۔ اگلا جو لفظ دیا گیا ہے ہمیں وہ ہے پاسداری۔ پاسداری کا جملہ ہم بنائیں گے، ہمیں چاہیے کہ رواداری کے اصولوں کی پاسداری کریں۔ اگلا لفظ ہے ہمارے پاس جزیہ۔
جزیہ کا جملہ ہے جنگی قیدی نے جزیہ ادا کر کے آزادی حاصل کی۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔